बुलेटिन का आगाज करते हैं। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का इस्तेमाल हुकूमत और इलेक्शन कमीशन में ठन गई। सेनेट की पार्लिमानी उमूर कमेटी के इजलास में आजम सवाती के संगीन इल्जामात सामने आए। कहते हैं इलेक्शन कमीशन ने पैसे पकड़कर इंतखाबात का बेड़ा गर्क किया। ऐसे इदारों को आग लगा दें, आइन से इलेक्शन कमीशन को निकाल देना चाहिए। हुकूमती रवैये के बायस इलेक्शन कमीशन अरकान कमेटी का बायकॉट कर गए। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने सूरत हाल से आगाह कर दिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने पीर के रोज हंगामी इजलास तलब कर लिया। सेनेट पार्लिमानी उमूर कमेटी का इजलास सेनेटर ताज हैदर के ज़ेर सदारत हुआ। दौरान इजलास सेनेटर आजम सवाती ने कहा कि इलेक्शन कमीशन पार्लियामान का मजाक बना रहा है। इलेक्शन कमीशन ने पैसे पकड़े हुए हैं। आइन से इलेक्शन कमीशन को निकाल देना चाहिए। आइनी तरमीम करके आम इंतखाबात कराने का इख्तियार हुकूमत वक्त को देना चाहिए। इलेक्शन कमीशन माजी के इंतखाबात में धांधली कराता रहा है। इलेक्शन कमीशन हुकाम ने कमेटी इजलास से एहतजाजन वॉक आउट कर दिया। दौरान इजलास चेयरमैन कमेटी ताज हैदर ने इंतखाबी इस्लाहात बिल पर वोटिंग कराने का ऐलान किया और कहा कि पता नहीं हुकूमत मामले को क्यों तूल देना चाह रही है। कायमा कमेटी ने सेनेट इंतखाबात ओपन बैलेट से कराने की तरमीम मुस्तरद कर दी। चेयरमैन कमेटी ने कहा कि सेनेट इंतखाबात ओपन बैलेट से कराने के लिए आइन में तरमीम करना होगी। सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट से नहीं हो सकते। हुकूमती अरकान ने वोटिंग के दौरान इजलास से वॉकआउट कर दिया। कमेटी ने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इस्तेमाल और समंदर पार पाकिस्तानियों के लिए आई वोटिंग से मुतालिक तरमीम भी मुस्तरद कर दी। इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शिबली फराज ने कहा, ऑपोजिशन का पहले से यही प्लान था। शिफाफ इलेक्शन की तरफ ऑपोजिशन नहीं जाना चाहती। आजम सवाती बोले, वक्त आ गया है कि अब इलेक्शन कमीशन को जवाब देना होगा। ये इनका पहले से ही प्लान था। ये सारा वक्त का ज़या, पैसे का ज़या और अवाम की आंखों में धूल झोंकने का एक जो नाटक चलाया है ऑपोजिशन ने, वो तो आपको नजर आ ही गया था। इदारे के पीछे कौन है, कौन जो है, जो सारे आईनी इदारे कह रहे हैं कि एक ट्रांसपेरेंट किस्म का इलेक्शन हो, गैर जानबदार हो। आजम सवाती का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक सारा काम इलेक्शन कमीशन ने खुद करना है। ऑपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ के इलेक्शन कमीशन को हुकूमती धमकियों की मजम्मत। कहते हैं वज़रा की इदारों को आग लगाने, उनके जहन्नुम में जाने की गुफ्तगू रियासत दुश्मन रवैया है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर हुकूमत के पास दलील नहीं, धमकी है। ऑपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ के इलेक्शन कमीशन को हुकूमती धमकियों की मजम्मत। कहते हैं वज़रा की इदारों को आग लगाने, उनके जहन्नुम में जाने की गुफ्तगू रियासत दुश्मन रवैया है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर हुकूमत के पास दलील नहीं, धमकी है। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज कहती हैं, हमने इदारों पर नहीं सिर्फ मनफी किरदारों पर तनकीद की है। हुकूमत पूरे इदारे को आग लगाने की धमकी लगा रही है और पूछने वाला कोई नहीं। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज कहती हैं, हमने इदारों पर नहीं सिर्फ मनफी किरदारों पर तनकीद की है। हुकूमत पूरे इदारे को आग लगाने की धमकी लगा रही है और पूछने वाला कोई नहीं। हुकूमती वजीर खुलम खुला इलेक्शन कमीशन पर हमलावर हुआ। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी की इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, फैशिस्ट हुकूमत से कोई इदारा महफूज नहीं है। हुकूमत को यकीन हो गया ये धांधली के बगैर इलेक्शन नहीं जीत सकते। हुकूमत की पूरी कोशिश है कि इलेक्शन मुतनाज़ा हो और आज भी सेनेट की कमेटी के अंदर हुकूमत का वजीर जो है वो इलेक्शन कमीशन पर खुल्लम खुल्ला हमलावर हुआ। इसकी कोई मिसाल पाकिस्तान की तारीख में नहीं है। कोई इदारा भी इस फैशिस्ट हुकूमत से अपना ये समझे कि मैं महफूज हूँ तो वो महफूज नहीं है। कल जो महफूज समझते हैं उनके नाम भी ये हुकूमत लेगी। ये अपना मामले तय करने के लिए, अपना मुफाद हासिल करने के लिए पाकिस्तान के हर इदारे को सौदे पर लगाने को तैयार है। हर इदारे के हकूक़ सलब करने को तैयार हैं कि इनको इक़्तिदार में तूल मिल जाए। इंशाअल्लाह ये साजिश जो है हम इसको कभी भी कामयाब नहीं होने देंगे। और अब बात करते हैं मौसम की। मूसलाधार बारिश ने लाहौर शहर को डबो दिया। बरसाती पानी से ताजरों को लाखों रुपए का नुकसान हुआ, उनका सामान नाकारा हो गया।
लक्ष्मी चौक में 149, ताजपुरा में 127 मिलीमीटर बारिश, 200 से ज़ायद फीडर ट्रिप कर गए। कान्हा में मकान की छत गिरने से 3 बच्चे जाँ बहक हो गए। लाहौर से ये रिपोर्ट देखिए। लाहौर में सुबह होते ही बादल जमकर बरसे। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में होने वाली मूसलाधार बारिश से नशेबी इलाके डूब गए। चुंगी अमर सदू में तो बारिश से निजाम जिंदगी दरहम बरहम हो गया। सड़कें तालाब का नजारा पेश करने लगी। ताजरों का लाखों का सामान नाकारा हो गया। लाहौर का रिंग रोड भी पानी में डूब गया। जब भी बारिश होती है यहाँ तकरीबन जितने भी गटर हैं सारा पानी यानी गंदगी का ढेर बन जाता है और कोई यानी यहाँ चेक कर। सदर रियासत आज़ाद जम्मू कश्मीर मुंतखब होने के बाद मीरपुर रेस्ट हाउस में बैरिस्टर सुल्तान महमूद की पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस। मसला कश्मीर को आलमी सतह पर हाईलाइट करने के लिए आज़ाद कश्मीर को सही मायनों में आज़ादी का बेस कैंप बनाने का ऐलान। बोले मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत की बहाली और कर्फ्यू का खात्मा उनकी अव्वलीन तरजीहात में शामिल होगा। उन्होंने मजीद क्या कहा, तफसीलात जानते हैं आबिद काज़मी की इस रिपोर्ट में। साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और मौजूदा सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने सदर रियासत मुंतखब होने के बाद पहली बार मीरपुर PWD रेस्ट हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस मौके पर सहाफ़ियों के सवालों के जवाब देते हुए सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी का कहना था, मसला कश्मीर के हवाले से आने वाले दिनों में अहम पेशरफ्त होने का इम्कान है, जिसकी वजह से मुझे सदर आज़ाद कश्मीर की अहम जिम्मेदारी सौंपी गई है। वो मकबूजा कश्मीर के मजलूम अवाम को उनका हक़ खुद इरादियत अक़वाम मुत्तहिदा की इस्लामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक दिलाने के लिए अपना किरदार अदा करेंगे। सदर आज़ाद कश्मीर का मजीद कहना था कि वो कोविड-19 की पाबंदियां खत्म होने के बाद बरतानिया और यूरोपीय ममालिक का दौरा करेंगे, जिस दौरान मसला कश्मीर की ताज़ा तरीन सूरत हाल से दुनिया को आगाह किया जाएगा। उनका कहना था कि सैयद अली गिलानी कश्मीरियों की मजबूत आवाज़ थी, जिससे कश्मीरी महरूम हो गए हैं। जो ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है उनको इसका नोटिस लेना चाहिए। इंडिया जो दुनिया में कहता है वो दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत है, सेकुलर स्टेट है, ह्यूमन राइट्स है, ये मेरा ख्याल है उनकी कली खुल गई है। और अब हम इंटरनेशनल कम्युनिटी से ये कहेंगे कि ये जो अली गिलानी साहब की तदफीन के मौका पे सारा कुछ ड्रामा रचाया गया, कर्फ्यू लगाया गया, इसका वो ना सिर्फ नोटिस लें बल्कि भारत के खिलाफ कोई पाबंदियां आयद करें। एक सवाल के जवाब में सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी का कहना था कि आज़ाद कश्मीर आज़ादी का बेस कैंप है। यहाँ से मसला कश्मीर को आलमी सतह पर हाईलाइट करने के लिए हर मुमकिन जद्दोजहद की जाएगी। इस हवाले से वो ओवरसीज कश्मीरियों की खिदमात को यूटिलाइज करने का अज़म करते हैं। बैरून मुल्क जो हमारे कश्मीर हैं, जो कश्मीरी हैं, उन्होंने ही मसला कश्मीर को ज़िंदा रखा हुआ है। या मकबूजा कश्मीर में जो कुर्बानियाँ दी गई, जिन लोगों ने वहाँ पर खून बहाया, वो आज रंग ला रहा है और दुनिया की तवज्जो कश्मीर पर मबजूल हो रही है। और दूसरा ये कि इसको ज़िंदा जो रखा हुआ है वो बैरून मुल्क जो हमारे कश्मीरी हैं उन्होंने रखा हुआ है। लेकिन अब जैसा कि मैंने पहले कहा कि कोविड है, वो सबसे ज़्यादा हमारा एक इंस्ट्रूमेंट होता था मुजाहरे करना और ये सारा कुछ करना, लेकिन अब वो कोविड की वजह से मुजाहरे हो ही नहीं सकते। बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी का ये भी कहना था कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो कि कश्मीरियों के वकील हैं, उनकी रहनुमाई में दुनिया भर को बावर कराना होगा कि मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं। भारतीय फ़ौज ने मकबूजा वादी में जुल्म सितम का बाजार गर्म कर रखा है। बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी का कहना था कि खसूसी हैसियत की बहाली और मकबूजा वादी में कर्फ्यू का खात्मा उनकी अवलीन तरजीहात में शामिल है। आबिद काज़मी, 92 न्यूज़, मीरपुर आज़ाद कश्मीर। गुजर खान से ताल्लुक़ रखने वाले साबिक सूबाई वज़ीर चौधरी मोहम्मद रियाज को डाकुओं ने लूट लिया। गुज़िश्ता रोज़ GT रोड पर 3 डाकुओं ने साबिक सूबाई वज़ीर को साथियों समेत गन पॉइंट पर लूट लिया। मोटरसाइकिल पर सवार 3 डाकुओं ने असलहे की नोक पर कार सवार साबिक सूबाई वज़ीर चौधरी मोहम्मद रियाज और उनके 2 साथियों राजा मोहम्मद हमीद और ड्राइवर नोमान अहमद को रोका। डाकू हज़ारों रुपए की नकदी, 5 मोबाइल और पिस्तौल छीन कर ले गए। वारदात कालाशाह काकू के करीब पेश आई। पुलिस ने साबिक वज़ीर चौधरी मोहम्मद रियाज की मुद्दियत में मुकदमा दर्ज कर लिया। आयरलैंड में मुकीम सीनियर पाकिस्तानी आर्टिस्ट आमना विलायत ने कॉक सिटी कौंसिल और क्रिएटिव आयरलैंड के ताउन से बच्चों और नौजवानों के तख्लीकी सलाहियतों के कौमी दिन के हवाले से ऑनलाइन वर्कशॉप का इनेकाद किया। ऑनलाइन वर्कशॉप का मज़ीद अहवाल जानते हैं फैसल मिर्ज़ा की इस रिपोर्ट में।
آئرلینڈ میں مقیم پاکستانی آرٹسٹ آمنہ ولائد کو کارک سٹی کونسل کی جانب سے پہلی پاکستانی نژاد فیمیل آرٹسٹ کے طور پر شناخت ملی ہے۔ انہوں نے تخلیقی صلاحیتوں کے قومی دن کے موقع پر آئرلینڈ میں بسنے والے ایشیائی بچوں کے لیے آن لائن ورکشاپ کا انعقاد کیا۔ یہ ورکشاپ ان تقریبات کا حصہ تھی جو ماہ جون سے شروع ہو کر جولائی تک جاری رہتی ہیں۔ ورکشاپ کا مقصد جنوبی ایشیائی بچوں کے ٹیلنٹ کو نہ صرف آئرلینڈ میں متعارف کروانا تھا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ پاکستانی کلچر اور دیگر ممالک کے علاقائی کلچر کو بیرون ممالک میں فروغ دینا بھی تھا۔ ورکشاپ کو انگریزی زبان کے ساتھ ساتھ اردو اور دیگر ممالک کے بچوں کی علاقائی زبانوں میں بھی پیش کیا گیا، جس میں بچوں سے ان کے باورچی خانے میں موجود اشیاء پر مبنی تصاویر اور اشیاء کو جوڑ کر فن پارے بنانے کو کہا گیا، جسے ان بچوں نے انتہائی خوبصورتی کے ساتھ بنا کر پیش کیا۔ میں اس ویڈیو کے ذریعے آمنہ ولایت، کارک کاؤنٹی کونسل اور ساؤتھ ایشین کمیونٹی جنہوں نے بھی ہمارا تہ دل سے اس سمر ویکیشن میں ساتھ دیا، ان کو شکریہ کرنا چاہتی ہوں۔ بہت ہی دل سے ان بچوں نے کریٹیوٹی بڑھائی اور بچوں کے ساتھ ساتھ ہماری بھی کریٹیوٹی بڑھی۔ تھینک یو آمنہ ولایت جنہوں نے پاکستانی آرٹسٹ کو اس ورکشاپ میں حصہ لینے کے لیے موقع فراہم کیا اور بچوں نے نیچرل چیزوں کے ساتھ بہت خوبصورت مناظر بنائے، کیونکہ ہم بہت ہی حسین ملک میں رہتے ہیں جہاں پہ بہت نیچرل مناظر ہیں۔ میں اپنی ٹیم سعودیہ سعد، ایشانہ بنگا اور کیرا ہیز کی طرف سے کارک کاؤنٹی کونسل اور کریٹیو آئرلینڈ کی شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے ہمیں موقع دیا کہ ہم اپنے ساؤتھ ایشین بچوں کے ساتھ ان کریٹیو ورکشاپس میں شامل ہو سکیں اور ان کی کریٹیوٹی اور آئیڈینٹی کو پروموٹ کر سکیں۔ ورکشاپ آرگنائزر آمنہ ولایت نے کارک سٹی کونسل کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ سٹی کونسل نے ہمارے ٹیلنٹ کو آگے آنے کا موقع دیا ہے، جس کے لیے ان کی شکر گزار ہیں۔ فیصل مرزا، 92 نیوز، ڈبلن، آئرلینڈ۔ افغانستان امن مذاکرات میں پاکستان نے کلیدی کردار ادا کیا ہے۔ طالبان نے اب تک خواتین اور انسانی حقوق کے حوالے سے مثبت اقدامات کیے ہیں جنہیں دنیا بھر میں سراہا جا رہا ہے۔ طالبان کی حکومت سازی کے معاملے کا قریب سے جائزہ لے رہے ہیں۔ بھارت کی پاکستان کے خلاف افغانستان میں کی گئی اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری ڈوب گئی ہے۔ ان خیالات کا اظہار ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم خان سوری نے 92 نیوز کے نمائندے تنویر ارشاد سے اٹلی میں خصوصی بات چیت کرتے ہوئے کیا۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا، یہ دیکھتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے پوری کوشش کی ہے امن مذاکرات میں جو ہے وہ اپنا کلیدی کردار ادا کیا، تمام اسٹیک ہولڈرز کو بٹھایا، اور جس طرح آپ نے دیکھا ہے کہ 20 سال کے بعد وزیر اعظم عمران خان صاحب جو شروع سے کہتے رہے کہ کوئی بھی چیز جو ہے وہ جنگ کسی بھی چیز کا حل نہیں ہے، مذاکرات سے اور امن سے بات ہونی چاہیے، تو آخر کار وہی ہوا، اور جو دنیا کی جو سب سے بڑی سپر پاور تھی وہ بھی افغانستان چھوڑ کے گئی، اور افغانستان کی تاریخ بھی یہی بتاتی ہے کہ افغانستان پہ چاہے وہ انگریز آئے یا اس کے بعد روس آیا یا امریکہ آئے، انہوں نے کسی کو بھی برداشت نہیں کیا اور آخر وہ ان کو جانا پڑا اور شکست کھانی پڑی۔ آج کل کے حالات میں جو طالبان کی نئی حکومت آئی ہے، جو ابھی عبوری حکومت بن رہی ہے وہاں پہ بلکہ، اس میں پاکستان پوری طریقے سے دیکھ رہا ہے کہ جس طرح ابھی طالبان نے کہا ہے کہ ہم اپنی سرزمین کو کسی کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے، مطلب ہم کبھی بھی یہاں پہ دہشت گردی کو نہیں پنپنے دیں گے۔ پھر طالبان نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم انسانی حقوق کا خیال رکھیں گے، خواتین، بچے، بوڑھے، ہم ان کا خیال رکھیں گے۔ وہاں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ بچیوں کا اسکول بھی اب کھلا ہوا ہے اور وہاں پہ بچیاں اسکول بھی پڑھنے جا رہی ہیں، اور میڈیا میں بھی ہم نے دیکھا وہ خواتین اینکر بھی اپنے دفتروں میں جا رہی ہیں اور طالبان باقاعدہ ان کو انٹرویو بھی دے رہے ہیں۔ پی ٹی آئی انصاف ورکرز فرنٹ کے زیر اہتمام یوم دفاع اور پارٹی کی کشمیر انتخابات میں کامیابی کے حوالے سے پرجوش تقریب گلاسکو میں منعقد ہوئی۔ رپورٹ کر رہے ہیں گلاسکو سے 92 نیوز کے نمائندے شاہد میر۔ تحریک انصاف ورکرز فرنٹ کے زیر اہتمام پرجوش تقریب گلاسکو میں منعقد ہوئی، جس میں اسکاٹ لینڈ بھر سے کاروباری، سیاسی، سماجی، اوورسیز پاکستانیوں نے بھرپور تعداد میں شرکت کی۔ تقریب کے مہمان خصوصی کونسل جنرل سید زاہد رضا، پی ٹی آئی یو کے صدر رانا عبدالستار اور نائب صدر عمران خلیل ملک تھے۔ گلوکار نعیم قریشی نے ملی نغمہ سنا کر حاضرین کے دل جیت لیے۔ ہوٹل کا ہال پاکستان زندہ باد اور کشمیر بنے گا پاکستان کے نعروں سے گونجتا رہا۔ پروگرام میں تحریک
آزادی کشمیر کے مرحوم رہنما سید علی گیلانی کو مقررین نے زبردست خراج عقیدت پیش کیا. ان کے ایصال ثواب اور درجات کی بلندی کے لیے فاتحہ خوانی بھی کی گئی. میزبانی کے فرائض نوید رانا، ظفر اللہ اور رانا حامد افضل اور علی حیدر نے ادا کیے. تقریب سے ویڈیو لنک کے ذریعے گورنر پنجاب چودھری محمد سرور اور فاروق حبیب نے بھی خطاب کیا. تقریب میں مقامی صحافیوں خالد پرویز، شاہد منیر، چودھری بشیر، خالد وارسی، صغیر عالم رامے اور دیگر کو اعزازی ایوارڈز دیے گئے. پروگرام میں پارٹی کے لیے نمایاں خدمات ادا کرنے پر علی حیدر، ریاض قریشی اور رانا حامد کے علاوہ دیگر کو تعریفی سرٹیفکیٹس اور ایوارڈز بھی پیش کیے گئے. مقررین علی احمد صوفی، غلام ربانی، کامران بٹ نے کہا کہ 1965 کی جنگ میں فوج نے دشمن کو عبرتناک شکست دی. پاکستانی قوم اور فوج کے جذبہ جہاد کو کوئی بھی شکست نہیں دے سکتا. 6 ستمبر جب بھی آتا ہے تو ہم ان شہیدوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور ان کی بہادری کو سلوٹ مارتے ہیں. 1965 کی وار نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ جنگیں جو ہے وہ انفرادی قوت، سرمایہ داری اور اسلحہ کے بال پہ نہیں جیتی جاتی بلکہ جذبہ جہاد اور صداقت کے مقصد کے لیے جیتی جاتی ہے. پاک فوجیوں نے ہماری اتنی قربانیاں دی ہیں کہ سرحد پر بیٹھ کے وہ ہمارے لیے لڑ رہے ہوتے ہیں اور ہم اپنے گھروں میں بیٹھ کے سکون کی نیند سو رہے ہوتے ہیں. وہ تو کہہ رہے تھے ہم یہاں قبضہ کر لیں گے، یہ کر لیں گے، وہ کر لیں گے، لاہور جا کر بیٹھیں گے، وہاں کھانا کھائیں گے، مگر ان کو تو اپنے ٹینک، جہاز، جو بھی اسلحہ تھا وہ چھوڑ کر بھاگ گئے. ہماری فوج کو اللہ تعالیٰ خوش اور سلامت رکھے. میں سب سے پہلے اپنے انصاف ورکر فرنٹ کی طرف سے رانا عبدالستار پی ٹی پریزیڈنٹ یو کے کو تھینک یو کرتا ہوں. اس کے بعد کونسل جنرل زاہد رضا صاحب اور عمران خلیل ملک سینئر وائس پریزیڈنٹ جنہوں نے ہمارے اس پروگرام کو دوبارہ کیا. اور آج کا پروگرام 6 ستمبر پہ تھا، شہداء کا، ہمارے فوج کی لازوال قربانی ہے، ہمارے ملک کی سالمیت کا دن ہے. اس دن الحمدللہ ہماری قوم اور فوج نے مل کے انڈیا کو ناکو چنے چبوائے اور ہمیں پراؤڈ ہیں اور پرائڈ فیل کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسی فوج دی ہے. انہوں نے مزید کہا کہ ہم سب جنگ ستمبر کے ہیروز اور شہداء ایم عالم، عزیز بھٹی شہید، وطن پر قربان ہونے والوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور تمام شہداء کی قربانیوں کو تا قیامت یاد رکھا جائے گا. آخر میں تمام حاضرین کے پرتکلف خانے سے تواضع کی گئی. آج 6 ستمبر یوم دفاع کے حوالے سے انصاف ورکر فرنٹ نے یہاں پہ ایک پرجوش تقریب کا انعقاد کیا، جس میں اسکاٹ لینڈ بھر سے جو پی ٹی آئی کے ان کے ورکر تھے، عہدیداران تھے، ان کے علاوہ سیاسی، سماجی اور کاروباری شخصیات نے بھرپور انداز میں شرکت کی. شاہد میر اپنے ساتھی رپورٹر خالد پرویز اور خالد وارسی کے ساتھ 92 نیوز، گلاسکو، اسکاٹ لینڈ.